अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और आप जानते होंगे मोहम्मद खान जुनेजो को। आपने नाम सुना होगा। मोहम्मद खान जुनेजो पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म थे, बहुत अच्छे इंसान थे, बहुत अच्छे वज़ीर-ए-आज़म थे और ये वही शख्स है जिनको जनरल ज़िया-उल हक ने छुट्टी कर दी थी और वो एक बड़ी मेजर कैज़ुअल्टी हुई थी और उसके बाद काफ़ी मसाइल का शिकार हो गई जुनेजो लीग और उनकी दीगर जमात के लोग जो थे। लेकिन अब कुछ साल पहले से कई साल पहले से हो क्या रहा है कि मोहम्मद खान जुनेजो के जितने बच्चे हैं, उनके आपस में अनबन है और एक भाई जो है वो अपनी बहनों का, सगी बहनों का जो जायदाद का हक है, उनको हड़प करके बैठा हुआ है। अदालतों में है, कई जगहों पे गए हैं। लेकिन जैसे इस मुल्क में दीवानी के मुकदमे चलते हैं कि एक वज़ीर-ए-आज़म की बेटी जो है या साबिक वज़ीर-ए-आज़म की बेटी, वो नहीं छुड़ा सकी अपनी ज़मीन को। तो अब उसका क्या फ्यूचर है? वो सिंध में है, लेकिन पंजाब में अब डिफरेंट सूरत-ए-हाल है। अब कब्ज़ा माफ़िया हो, वो समेत अपनी बहनों के, भाइयों के, रिश्तेदारों का हक खाने वाला अब यहाँ पे तो बच नहीं रहा। पंजाब हुकूमत एक नया ऑर्डिनेंस लेके आई है और इसका मकसद सिर्फ़ बाहर के डाकुओं को पकड़ना नहीं है, लेकिन घर के अंदर जो चोर हैं, घर के अंदर जो डाकू हैं, जो अपने बहन-भाइयों का हक खा जाते हैं, उनको भी पकड़ना है और कैफ़रे किरदार पहुँचाना है। अब ये नया कानून जो है, ये बड़ा इम्पोर्टेंट है, ये 2 अहम काम करता है। एक तो फौरी फैसला है, ये डीआरसी है यानी डिस्प्यूट रेज़ोल्यूशन कमेटी है, वो कायम करता है, जो केस को 90 दिन में हल करने के पाबंद हैं। अगर कब्ज़ा माफ़िया या भाई हो, बहन हो, किसी ने भी हिस्सा रोका हो, तो अगर उसका हक साबित हो जाए, तो कानूनी कब्ज़ा फौरी तौर पे बहाल हो जाएगा। दूसरा, सख्त सज़ा मिलेगी। ये गैर कानूनी कब्ज़े को फ़ौजदारी जुर्म करार देता है, जिसकी सज़ा 10 साल तक हो सकती है। अब यूँ ये खौफ जो है कब्ज़ा माफ़िया और ख़ानदानी हक मारने वालों को किसी तरह भी केस लटकाने की इजाज़त नहीं देगा कि आप 20 साल अदालतों के धक्के खा रही हैं, 25 साल अदालतों के धक्के खा रही हैं। और मुल्क और ख़ास तौर पे पंजाब की अदालतों में तो मुकदमात का अंबार एक लगा हुआ है। मुख्तलिफ़ रिपोर्ट्स के मुताबिक इस वक़्त पंजाब की अदालतों में 20 लाख से ज़्यादा मुकदमात जो हैं, वो फ़ैसले के मुंतज़िर हैं। 20 लाख मुकदमात फ़ैसले के मुंतज़िर हैं। 12 लाख मुकदमात जो हैं पंजाब की ज़िलई अदालतों में ज़ेर समाअत हैं सिर्फ़, जिनमें दीवानी मुकदमात सबसे बड़ी तादाद में शामिल हैं। अदालतों के ऊपर इस कदर बोझ है कि जायदाद के केसेस का हल अब एक ख्वाब बन गया और इन मुकदमात की तवालत का आलम ये है कि ये वो मुल्क है जहाँ दादा अपना मुकदमा शुरू करता है, खुद इस दुनिया से चला जाता है, उसका बेटा यानी मुकदमे का फरीक बरसों तक कचहरियों के चक्कर लगाता है और अगर वो भी इंतकाल कर जाए, तो पोता आके अदालत में खड़ा हो जाता है और कहता है कि मैं अपने दादा का मुकदमा लड़ रहा हूँ। और ये हमने देखा है, कई दफ़ा अदालतों में देखा है। अब जायदाद से मुतल्लिक दीवानी केसेस के इस हद तक खींचे चले जाने की कई वजूहात हैं। आइए देखें, आपको मैं बताता हूँ कुछ एक। एक आम आदमी जब अदालत जाता है तो फौरी इंसाफ की उम्मीद रखता है और ये केसेस बरसों तक चलते रहते हैं। मुकदमात की बुनियादी वजह जो है कब्ज़ा और विरासत में नाइंसाफ़ी है। जायदाद के ज़्यादातर केसेस की एक बड़ी वजह विरासत में पाई जाती है। जब भाई लालच में आके इस्लामी कानून के मुताबिक बहनों का जायज़ हक देने से इनकार कर देता है या जायदाद को गलत तरीके से तक़सीम करके उस पे कब्ज़ा कर लेता है, तो ये मुकदमात खूनी झगड़ों और ख़ानदानी दुश्मनियों को जन्म देते हुए कई दहाइयों तक चले जाते हैं। अब ये अंदरूनी नाइंसाफ़ी अदालती निज़ाम पर सबसे बड़ा बोझ है। तो ये मुकदमात खूनी झगड़े और ख़ानदानी दुश्मनियों को जन्म देते हुए कई दहाइयों तक चलते हैं और ये अंदरूनी नाइंसाफ़ी अदालती निज़ाम पर सबसे बड़ा बोझ है। उसके अलावा कब्ज़ा माफ़िया का खौफ भी एक बड़ी वजह है। ताकतवर मुनज़्ज़म गिरोह, जिनको हम कब्ज़ा माफ़िया कहते हैं, कमज़ोर और दियार गैर में रहने वाले लोगों को या उनकी जायदादों पे ज़बरदस्ती कब्ज़ा कर लेते हैं। उनको पता है कि अदालती अमल तो इतना लंबा है, इस दौरान वो कब्ज़े पे बैठे रहेंगे, वहाँ के पैसे खाते रहेंगे, कमाते रहेंगे और पुराने निज़ाम में इनके खिलाफ कोई सख्त और फौरी सज़ा का तरीक़ाकार मौजूद ही नहीं। तो दूसरी बड़ी वजह जजेस की शदीद किल्लत और वक़्त का ज़ियान। हमारे मुल्क में 10 लाख लोगों के लिए जजेस की तादाद बैनुल-अक़वामी मेयार के मुकाबले में बहुत कम है और ये ऐसे ही है जैसे एक चौकीदार को एक बड़ी कॉलोनी की बजाय पूरी हिफ़ाज़त शहर की हिफ़ाज़त का कह दिया जाए।
یعنی ججز کم ہوں گے اور مقدمات زیادہ ہوں گے تو وہ کسی بھی ایک کیس کو تو وقت نہیں دے سکتے، اور فائلز ہیں وہ میز پہ پڑی رہیں گی. اسی طرح جج جتنا مرضی کام کر لے، نئے دائر ہونے والے مقدمات سے زیادہ تو نہیں نبٹ سکتے. اس کے ساتھ تاریخ پہ تاریخ کا رواج بڑا عام ہے. عدالت میں کیس کی سماعت مسلسل ہوتی ہی نہیں ہے. اگر کوئی وکیل کہہ دے آج مصروف ہے یا کوئی کاغذ تیار نہیں، تو جج صاحب آسانی سے اگلی تاریخ دے دیتے ہیں، جو کئی کئی ہفتے یا مہینوں کے بعد ہوتی ہے. یہ مہربانی دراصل مظلوم فریق کے لیے ایک سزا بن جاتی ہے. اور جائیداد کے کیسز لمبا چلنے کی ایک اور وجہ جائیداد کے پرانے ریکارڈ کا مسئلہ ہے. جائیداد کا پرانا ریکارڈ بھی ابھی تک زیادہ تر ہاتھ سے لکھا ہوا ہے، پرانی فائلز میں ہے. اس ریکارڈ کو سمجھنے، اس کی تصدیق کرنے میں عدالت کا بہت زیادہ وقت لگ جاتا ہے، اور اکثر ریکارڈ میں غلطیاں بھی ہوتی ہیں. کاغذات میں ذرا سی غلطی یا دستخط میں شک ہونے پہ کیس اب کئی سال اور لٹک جاتا ہے. تو اس طوالت کو برقرار رکھنے کے لیے وکیل اور ملزم کے ہتھ کنڈے استعمال کیے جاتے ہیں. کیس کو لمبا کرنے میں وہ فریق سب سے زیادہ دلچسپی رکھتا ہے جو زمین پہ ناجائز قابض ہو، یا جیسے معلوم ہے کہ وہ کیس ہار جائے گا، اور وہ اور ان کے وکیل یہ حربے استعمال کرتے ہیں. جب کیس ثبوتوں کی بنیاد پہ فیصلوں کے قریب پہنچ جاتے ہیں تو ہارنے والا فریق اچانک وکیل بدلتا ہے اور وقت اور گزارنے کا حربہ استعمال کرتا ہے. نیا وکیل آتے ہی عدالت سے درخواست کرتا ہے کہ اس کیس کو شروع سے سمجھنے کے لیے 3 سے 4 مہینے کا وقت چاہیے، اور یوں کیس پھر رک جاتا ہے. اس کے علاوہ اصل کیس کے ساتھ بہت سے ضمنی چھوٹی درخواستوں کا ایک سیلاب آ جاتا ہے، اور یہ قانونی چالیں دراصل وقت ضائع کرنے کے لیے ہوتی ہیں، کیونکہ ان درخواستوں پہ فیصلے ہونے تک اصل کیس کی کارروائی روک دی جاتی ہے، جس سے پیسہ اور وقت دونوں برباد ہوتے ہیں. تو جائیداد کے مقدمات میں سب سے بڑا ہتھیار حکم امتناعی یعنی اسٹے آرڈر ہے، یا اس کا غلط استعمال ہے. اگر فریق کسی طرح یہ حکم لے لے کہ کوئی زمین نہیں بیچ سکتا یا استعمال نہیں کر سکتا، تو وہ مقدمہ جیتنے کی بجائے اس کو لٹکائے رکھتا ہے تاکہ قبضہ برقرار رہے اور مظلوم فریق تھک ہار کر سمجھوتا کر لے. نتیجہ آرڈیننس کی ضرورت اور حل، یعنی جائیداد کے کیسز کی اس طوالت نے عام لوگوں کو بے انتہا تنگ کر دیا تھا، اور اس صورتحال کو بدلنے کے لیے قبضہ مافیا کی طاقت توڑنے اور وراثت میں ناانصافی کے نتیجے میں ہونے والی قبضوں کو ختم کرنے کے لیے پنجاب حکومت کو پنجاب پروٹیکشن آف اونرشپ یعنی آف غیر منقولہ جائیداد آرڈیننس 2025 جو ہے لانا پڑا. اور یہ قانون ملکیت کے تحفظ کے نظام کو تیز، شفاف اور سزا دینے کے قابل بنا کر عام شہریوں اور ملک کو فوری انصاف مہیا کر رہا ہے. اور بلکہ میں دیکھ رہا ہوں، میرے ارد گرد کئی کیسز ہوئے. یہ مرید کے میں ایک زمین کا مجھے پتا ہے جہاں بہن بھائیوں میں آپس کا جھگڑا تھا، اور وہ بھائی جو تھے اپنی بہن کو یعنی انہوں نے زیادتی کر کے اس کی زمین پہ کنسٹرکشن شروع کر دی. اپیل گئی سی ایم سیکریٹریٹ میں یا پورٹل پہ جو بھی ہے، اور اس اپیل کے ری ایکشن میں وہاں پہ آ کے فوری طور پہ پوری جگہ کو بلڈوز کر دیا گیا اور اس بچی کو اس کا حق دے دیا گیا. یہ آج سے پہلے نہیں میں نے کبھی سنا تھا، نہ دیکھا تھا. ایسے کیسز آپ کے نزدیک ہوں تو مجھے ضرور ان کے متعلق بتائیے گا، کامنٹس اپنی رائے دیجیے گا. اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور اس کو اتنا شیئر کریں کہ مراد علی شاہ کو پتہ چلے کہ یہ اب قانون پنجاب میں ہے. اگر وہ سندھ میں ایسا قانون بتا دے یا کوئی لے آئے تو شاید ان کے اپنے لائے ہوئے وزیر اعظم مرحوم محمد خان جنیجو کی اپنی بیٹیوں کو انصاف مل سکے. اللہ حافظ.